अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप अपनी ज़िंदगी के अंदर परेशान हैं? क्या आप अपनी लाइफ के अंदर परेशानियों का और मुसीबतों का सामना कर रहे हैं? तो आइए आज हम इन 6 बातों पर गौर करेंगे कि ये 6 बातें वो हैं कि जो इंसान की ज़िंदगी के अंदर गैर महसूस तरीक़े से दाखिल होकर और दीमक की तरह इंसान की ज़िंदगी को चाट रही है और इंसान को पता ही नहीं चल पा रहा कि मेरी परेशानियां और मुसीबतें ख़त्म क्यों नहीं हो रही है। सबसे पहली चीज़ कि अल्लाह ताला के फैसलों पर नाराज़ रहना और शिकवा शिकायतें करना, अल्लाह तबारक व ताला के बारे में लोगों से शिकवा शिकायत करना, ये सबसे बड़ी हमारी गलती है कि जो शख्स अल्लाह के फैसले पर नाराज़ रहता है, अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स से गज़बनाक होता है, अल्लाह उससे नाराज़ होता है, अल्लाह उसको उसके हाल पर छोड़ देता है। और जो शख्स अल्लाह के फैसलों पर राज़ी रहता है और तो अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स से राज़ी होता है, अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करता है और आने वाली मुसीबत के ऊपर सब्र करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे से राज़ी रहते हैं कि मैं अपने बंदे को जिस हाल में भी देखता हूँ, मेरा बंदा मुझसे राज़ी रहता है, मुझसे किसी तरह की शिकवा शिकायत नहीं करता और न किसी इंसान से शिकायत करता है। सबसे पहली चीज़ कि अपनी ज़िंदगी के अंदर सब्र और शुक्र को बजा लाना, ये वो अमल है कि जो इंसान की ज़िंदगी को मुसीबत से बचा सकता है, मुश्किलों से निकाल सकता है। दूसरा अमल क्या है कि कसावत क़ल्बी, यानी इंसान का दिल जो है सख्त मिजाज का हो जाना और उसके दिल से रहम का निकल जाना, और ये होता है गुनाहों के सबब। यानी अगर कोई इंसान किसी गुनाह को मुसलसल कर रहा है और उस गुनाह पर अड़ा हुआ है, तो अल्लाह तबारक व ताला का उस पर सख्त गज़ब नाजिल होता है और यही गुनाह सबब बनता है उसके दिल की सख्ती का, और यही गुनाह सबब बनता है उसके मिजाज के सख्त होने का, यानी उसके दिल से रहम निकाल दिया जाता है। फिर वो जो चाहे करे, जिस पर चाहे जुल्म करे, जिसका चाहे माल खाए, जिसको चाहे झूठ बोले, जिसको चाहे वो धोखा दे, क्योंकि उसके दिल में अब रहम बचा ही नहीं है, किसी के बारे में उसके दिल में ख्याल ही पैदा नहीं होगा। और ये एक ऐसा अमल है कि जो आज आम तौर पर हो रहा है कि दिल से रहम निकल गया, किसी को धोखा दिया जा रहा है, अपना काम नहीं बन रहा है और लोग हमसे आगे तरक्की कर रहे हैं या रिश्तेदारों में कुछ मामलात हो रहे किसी भी तरह से लेकर के, और हमारे अंदर हसद पैदा हो गया तो जादू करवा दिया गया, टोना करवा दिया गया, तावीज़ पिला दिया गया। अब हमारे दिल में रहम बचा ही नहीं कि उसकी ज़िंदगी कैसे बर्बाद हो रही है, दिल से रहम निकल गया। तो ये गुनाहों के सबब ये अल्लाह तबारक व ताला का गज़ब नाजिल होता है। तो इससे बचने की कोशिश कीजिएगा कि हम अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने आप को गुनाहों से बचाएं। जो गुनाह हमारी ज़िंदगी के अंदर है उससे बचने की कोशिश करें, अल्लाह से मांगे। और इसी तरीके से जो शख्स गुनाह करता रहता है, अल्लाह तबारक व ताला उससे तौबा की तौफीक छीन लेते हैं। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते हैं कि दिल का सख्त हो जाना ये गुनाहगार के हक़ में सख्त सज़ा है, और दिल से रहम का मादा निकल जाना इस बात की दलील है कि उस शख्स से अल्लाह तबारक व ताला नाराज़ है। यानी दिल सख्त हो गया और दिल से रहम का मादा निकल गया तो समझ लो कि अल्लाह तबारक व ताला नाराज़ है। अल्लाह तबारक व ताला तौबा की तौफीक छीन लेता है। जो शख्स अल्लाह से तौबा नहीं मांगता, यानी गुनाह कर रहा है और गुनाह पर अड़ा हुआ है, तो उसके दिल से तौबा की तौफीक भी निकल जाती है, वो सोचता ही नहीं है। इसी तरीके से कि जो है गुनाह करने के बाद अफसोस न करना, बस नॉर्मल हम ज़बान से कितनी मर्तबा झूठ बोल देते हैं, जबकि झूठ बोलना बहुत बड़ा गुनाह है। कानों से गलत सुनना बहुत बड़ा गुनाह है, ग़ीबतें सुनना या ग़ीबत करना ये बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन हमें इस चीज़ पर अफसोस ही नहीं होता है। चाहे जितनी हमने ग़ीबत कर ली, चाहे जितनी हमने बुराई कर ली, चाहे जितनी हमने गलत देख लिया, लेकिन हमें इस पर अफसोस नहीं होता, और यही सबब बनता है अल्लाह तबारक व ताला की नाराज़गी का। और यही वो अमल है कि जो आहिस्ता आहिस्ता हमारी ज़िंदगी को दीमक की तरह चाट रहा है और बर्बाद कर रहा है।
اور پھر ہم یہ خیال کریں، یہ سوچیں کہ میری زندگی برباد کیوں ہو رہی ہے، آہستہ آہستہ میں تنزلی کی طرف کیوں جا رہا ہوں، مجھے ترقی کرنا چاہیے تھا، مجھے آگے بڑھنا چاہیے تھا، میرے پاس ہر کچھ ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ اس لیے کہ ہم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والے اعمال کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جو ہے کسی پر ظلم کرنا، آج کل کسی پر ظلم کرنے کو بہت ہلکے میں لیا جاتا ہے، اس کو گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا ہے۔ یتیم کا مال کھا لیا، کسی غریب پر ظلم کر دیا، اسی طریقے سے کسی کو ستا دیا، کسی کو پریشان کر دیا، اور کسی کے ساتھ کیا کر دیا، اس کو آج ہم ظلم سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی جو ہے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے، یعنی جب انسان گناہوں پر اڑا رہتا ہے اور مسلسل گناہ کرتا رہتا ہے، اور میں نے گناہوں پر ایک مکمل تفصیلی ویڈیو بھی بنائی ہے، اس کو جا کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون سے گناہ ہے۔ تو جب انسان مسلسل گناہ کرتا رہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس سے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے، اس کو سجدہ کرنا نصیب ہی نہیں ہوتا ہے، اور پھر انسان کے دل میں اس چیز کا خیال بھی نہیں آتا کہ میں نماز نہیں پڑھ رہا ہوں تو کیوں نہیں پڑھ رہا ہوں، میں مسجد میں نہیں جا رہا ہوں تو کیوں نہیں جا رہا ہوں، اس کے دل میں ذرہ برابر بھی خیال پیدا نہیں ہوتا ہے، اور یہ اپنی زندگی کی کئی نمازیں چھوڑ دیتا ہے۔ یعنی نماز پڑھنے تک کا خیال اس میں دل میں نہ آنا، یہ بہت بڑی، بہت افسوسناک بات ہے، بہت بڑا المیہ ہے ہمارے لیے کہ اگر ہمارے دل کے اندر نماز کا خیال نہیں آتا ہے تو اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ، کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیے کہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھلا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی بھلا دیا۔ یعنی جو اللہ کو یاد نہیں رکھتے، جو اللہ کو یاد نہیں کرتے، جنہوں نے اپنی زندگی کو گناہوں میں ڈال دیا، جن کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہی نہیں، اللہ کا ڈر ہی نہیں، جو چاہتے ہی نہیں کہ ہم اللہ کی طرف بڑھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا فرما رہے کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیو کہ جنہوں نے اپنے اللہ کو بھلا دیا، اللہ نے ان کو بھلا دیا۔ کتنے بڑے افسوس کی بات ہے کہ جب اللہ ہمیں بھلا دے، اللہ ہمیں یاد نہ کرے، اللہ جو ہے ہم پر رحم و کرم کا معاملہ نہ کرے تو ہماری زندگی کتنی خطرناک ہوگی، ہماری زندگی کتنی خطرناک طریقے سے برباد ہو جائے گی، اور پھر ہم یہ شکوہ شکایت کرتے رہے کہ ہماری زندگی برباد ہو گئی، ہمارے حالات بڑے خطرناک ہیں، بڑے سنگین حالات بنتے چلے جا رہے ہیں۔ اس لیے میرے عزیزوں، میں نے آپ کے سامنے کچھ یہ باتیں رکھی ہے، ان کو پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور یہ وہ ساری باتیں ہیں کہ انسان اپنے اندر ان چیزوں کو محسوس نہیں کرتا ہے، انسان کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ میں کون سا گناہ کر رہا ہوں اور میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جب انسان اپنی ان چیزوں پر غور و فکر کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو توبہ کی توفیق بھی عطا فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سجدہ کرنے کی توفیق بھی دے گا، نماز پڑھنے کی توفیق بھی دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے محبت بھی کرے گا۔ لیکن کب؟ جب ہم اپنی زندگی سے گناہوں کو نکال دیں گے، جب ہم اپنی زندگی سے ظلم کو نکال دیں گے، جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکتے رہیں گے، جب ہم اللہ سے بار بار توفیق مانگتے رہیں گے، گناہ ہو جانے کے بعد ہم اس پر افسوس کرنے لگے، اور اسی طریقے سے ہم اللہ کے سامنے جھکتے رہے تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا قریبی بنا لیتا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔